अस्सलामुअलैकुम ख़ातिन व हज़रात, आज की कुरानी नशिस्त ये 12वां दर्स है सूरह आले इमरान का। इसमें अवलाजात आएंगे सूरह मरियम जो कुरान मजीद की 19वीं सूरत है, उसकी आयत 17 का। रूहाना का ज़िक्र होगा, रवायती तफसीर की एक झलक उस पर रोशनी डाली जाएगी। रजू इलाल मतलब पे कुरानी स्कॉलर जनाब इंजीनियर मोहम्मद तफ़ैल शाद साहब इस पर तफसील से आगाही फरमाएंगे, तो मैं उनसे गुजारिश करूँगा कि इसके ऊपर रोशनी डालें। जनाब उस्ताद मोहतरम, अस्सलामु अलैकुम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज 11 फरवरी है, सन है 2023 और दिन है हफ्ते का। मैं हूँ मोहम्मद तफ़ैल शाद। हाज़रीन व सामीन, अस्सलामु अलैकुम। सूरा अल इमरान जो कुरान करीम की तीसरी सूरत है उसका तसलसल है। आज इसका हमारा 12वां दर्स है। ईसा सलामुल्लाह की पैदाइश के मुतल्लक हम वो रेफरेंस, वो हवाला जात जो सूरा मरियम में दिए गए हैं उसका हम जिक्र कर रहे थे पिछले दर्स में, जो कि 19/16 तक हमने कवर किया था। आज हम सूरा मरियम का जो उसकी आयत है 19/17 वहाँ से हम शुरू करेंगे। आज के दर्स में जो मजमून आएंगे, टॉपिक आएंगे, वो आएंगे रूहाना, और फिर इसमें आएगा फतमस्सला लहा बशरन सविया। फिर इसमें आएगा रवायती तफसीर की एक झलक, और फिर रजू इलल मतलब। तो सामीन करम, हम आज का दर्स जो है वो शुरू करते हैं सूरा मरियम उसकी 17वीं आयत से 19/17। तो पिछले दर्स का को थोड़ा सा मैं अगर हवाला दे दूं ताकि हमारा रबत जो है ना वो कायम रहे। उधर जब हज़रत मरियम बालग हो गई तो उधर हज़रत ज़करिया ने अपने फरीज़ा कफ़ालत के मुताबिक उनकी मंगनी का इंतज़ाम फरमाया, और हुक्म बारी 2/235 सूरा अल बकरा के मुताबिक लड़की के वरसा का जो फ़र्ज़ है कि मंगनी का जिक्र लड़की से भी करें, इसके लिए अल्लाह ने हज़रत ज़करिया को हुक्मन मरियम के पास भेजा। अल्लाह ने हज़रत ज़करिया को हुक्मन मरियम के पास भेजा, जिसकी खबर इन अल्फाज में दी गई है 19/17। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। फ़अरसलना इलैहा रूहना फ़तमस्सला लहा बशरन सविया। सो उस वक़्त हमने मरियम की तरफ अपने तालीम पाने वाले रसूल ज़करिया को भेजा, बस उसने उससे एक बशरे सवी का मतलब होता है कामल मर्द, एक कामल मर्द के हालात बयान किए। सामीन कराम, रूहाना इसमें लफ्ज़ आया है, इसकी थोड़ी सी तफसील में हम जाते हैं। रूह का माना है अल्लाह की तालीम। जैसे कि अल्लाह ताला ने फरमाया है
वकज़ालिका औहैना इलैका रूहन मिन अमरिना 42/52 42/52। और इसी तरह हमने ए रसूल आपकी तरफ अपनी तालीम अपने अमर के मुताबिक वही फरमाई है। सामीन कराम, अरबी कवायद के मुताबिक इसम बमानी इसम फ़ाइल भी आता है। रूह का माना अल्लाह की तालीम पाने वाला भी है। हजरत मसीह को भी अल्लाह की तालीम पाने वाला रूह कहा गया है। ऊपर दी गई आयत बाला में रूह यानी अल्लाह की तालीम पाने वाला हजरत ज़िक्रिया को कहा गया है, जो हजरत मरियम के कफील थे। जब उन्होंने हजरत मरियम की मंगनी का एहतमाम किया तो अल्लाह ताला ने उन्हीं को मरियम की रज़ा हासिल करने के लिए उनके पास भेजा। आपने उनसे होने वाले शौहर के हालात बयान किए। फ़तमस्सला लहा बशरन सविया, ये दूसरा लफ्ज़ है 19/17 में जो काबिल वजाहत है। साबिक तराजम में फ़तमस्सला लहा का मफ़हूम गलत लिया गया है कि जिब्रील एक नौजवान की शक्ल बनकर मरियम के पास आए और कहा, मैं तुझे बेटा देने वाला हूँ। मुंतहिल अरब मुतबे इस्लामिया लाहौर की जिल्द 4 सफ़ा 814 पर तमस्सला के मुतल्लक मानों में एक मानी दास्तान ज़दन का मतलब होता है हालात बयान करना। ये भी मज़कूर है। इसका से हरफी मादा फ़तमस्सला का मीम से लाम, ये लफ्ज़ तशबीह के लिए भी आता है और हालात बयान करने के लिए भी। मिसल बमानी हालात खुद कुरान करीम में भी आया है। जैसे अल्लाह ताला ने फरमाया, अम हसिबतुम अन तदखुलुल जन्नता वलम्मा यातिकुम मसलुल्लज़ीना खलौ मिन क़ब्लिकुम 2/214 सूरह अल-बकरा। क्या तुमने गमान कर लिया है कि तुम जन्नत में दाखिल हो जाओगे, हालांकि तुम्हें अभी उन लोगों जैसे हालात पेश नहीं आए जो तुमसे पहले गुजर चुकी हैं। सामीन कराम, गौर कीजिएगा, यहाँ मसल या मिसल का माना हालात है, मिसाल नहीं। इस वक्त हमारे सामने शाह अब्दुल कादर और मौलवी अहमद अली लौरी मरहूम का तर्जमा मौजूद है। दोनों असहाब ने मसलुल्लज़ीना खलौ मिन क़ब्लिकुम का तर्जमा पहले लोगों के हालात ही लिखा है। इस तरह तमस्सला का मानी बाब तफ़ाउल के खासा तादिया के मुताबिक हुआ हालात बयान करना। और इस तरह फ़तमस्सला लहा बशरन सविया का माना हुआ उस अल्लाह के रसूल ने मरियम के सामने एक बशरे कामल के हालात बयान किए। इसकी मुकम्मल तफसील जो है आगे हम बयान कर रहे हैं। रवायती तफासीर की एक झलक सामीन कराम ये भी समात फरमा लीजिए। इस कुरानी तफसीर के बरअक्स साबका तफसीर तराजम की बुल अजमी मुलाजा फरमाएं कि तमस्सला का मस्तरी माना मिसल होना लिया गया है और मफहूम ये बताया गया है कि जिब्रील अमीन एक नौजवान की शक्ल बनकर हजरत मरियम के पास आया और कहा, ले आहबा लाके गुलामन ज़किया, मैं इसलिए आया हूं कि तुझे एक पाकीज़ा बेटा दूं। और बेटा किस तरह दिया, इसके मतलब लिखा है, जबरील ने फूंक मारी और मरियम सदीका हामला हो गई।
سامعین کرام، اس تصور نے اور کیا کیا گل کھلائے ہیں، اس کی مثال 9 اور 12 جنوری 1963 کے سے روزہ ایشیا کے الفاظ میں ملاحظہ فرمائیں، جس میں دعوت دہلی کے حوالہ سے لکھا ہے کہ قاری محمد طیب محتمم دارالعلوم دیوبند فتمثل لہا بشرا سویہ کی تفسیر میں لکھتے ہیں، مریم عذرا کے سامنے جس شبیہ صورت مبارک نے نمایاں ہو کر پھونک مار دی وہ شبیہ محمدی تھی۔ اس ثابت شدہ دعویٰ سے مبین طور پر خود بخود کھل جاتا ہے کہ مریم صدیقہ اس شبیہ کے سامنے بمنزلہ زوجہ کے تھی، جبکہ وہ اس تصرف سے حاملہ ہوئی۔ اس کا حوالہ طلوع اسلام مارچ 1963 صفحہ 15 میں دیا گیا ہے۔ دیکھا آپ نے کہ ایک غلط تصور نے بات کہاں سے کہاں تک پہنچا دی ہے۔ مریم صدیقہ کو معاذ اللہ شبیہ محمدی کی بیوی بنا دیا گیا ہے اور مسیح سلام علیہ کو اس کا بیٹا۔ چنانچہ اس سوال کے جواب میں کہ حضرت مسیح کس کے بیٹے تھے، قاری محمد طیب صاحب لکھتے ہیں، پس حضرت مسیح کی ابنیت یعنی بیٹا ہونے کے دعوے دار ایک حد تک ہم بھی ہیں، مگر ابن اللہ کا بیٹا مان کر نہیں بلکہ ابن احمد کہہ کر، یعنی احمد عربی کا بیٹا کہہ کر، خواہ وہ ابنیت تمثالی ہی کیوں نہ ہو، معاذ اللہ، استغفر اللہ۔ کیا خوب ہے یہ تصور و تخیل جو فتمثل لہا بشرا سویہ کا غلط مفہوم لے کر بیان کیا گیا ہے کہ مریم رضی اللہ عنہا صدیقہ معاذ اللہ رسول عربی احمد سلام علیہ کی تمثیلی بیوی ہیں یا تمثالی بیوی ہیں، اور مسیح سلام علیہ رسول اکرم کے تمثالی بیٹے ہیں۔ سامعین کرام، غور فرمائیں کیا چیزتان بنا کر رکھ دیا ہے قرآن کریم کی آیات کریمات کو کہ تمثالی بیوی اور مثالی بیٹا تو 600 سال پہلے پیدا ہوتے ہیں اور تمثالی شوہر اور تمثالی باپ 600 سال بعد عالم وجود میں آتے ہیں۔ حالانکہ حضرت مسیح سمیت سب کے سب نبی حضور سے پہلے گزر چکے ہیں اور سب کا شمار حضور کے آباء و اجداد میں ہوتا ہے، اور ان سب کی مائیں حضور کی مائیں تھیں، لیکن دیکھیے کہ حضرت مسیح کی ماں کو جو حضور کی بھی ماں ہی ہے بیوی بنا دیا ہے، اگرچہ تمثالی ہی قرار دی گئی۔ نعوذ باللہ۔ رجوع الی المطلب۔ سامعین کرام، اب آئیے اپنے مضمون کی طرف۔ 19/17 میں آپ غور فرما چکے ہیں کہ حضرت زکریا نے حکم باری کے مطابق حضرت مریم کے سامنے بشر سوی یعنی آپ کے ہونے والے شوہر کامل مرد کے حالات بیان کیے، یعنی اپنے فریضہ کفالت جو کہ 3/37 میں ہے اور حکم باری 2/235 کے مطابق ان سے ان کی مگنی کا ذکر کیا، تو حضرت مریم رضی اللہ عنہا نے اپنی رضامندی کا جن الفاظ میں اظہار فرمایا ان کی خبر ان الفاظ میں دی گئی ہے۔ قالت انی اعوذ بالرحمن منک ان کنت تقیا۔ مریم رضی اللہ تعالی عنہا نے کہا، بے شک میں آپ کی تعلیم و تربیت سے رحمان کی پناہ میں ہوں، بلا شبہ آپ ایک متقی شخص ہیں۔ اگرچہ اس معاشرہ میں منظورہ لڑکیوں کی شادی منع تھی، یعنی انہیں کنواری بے شوہر رکھا جاتا تھا، لیکن حضرت مریم نے حضرت زکریا کی صحیح اسلامی تربیت کا ذکر کر کے عرض کیا
کہ میں آپ کی تعلیم و تربیت کی بدولت اللہ کی پناہ میں ہوں، یعنی میں قانون الہی سے سرتابی ہرگز نہیں کروں گی۔ سامعین کرام، اس میں من بمانی سے اور من کا بمانی تجھ سے، تیری تعلیم و تربیت کی بدولت۔ دوسرا اس میں لفظ ان آیا ہے، یہاں ان شرطیہ نہیں ہے بلکہ انا کا مخفف ہے۔ ان تاکیدیہ بمانی انا بلا ورود صلہ لام، جس کا ذکر 7/87 میں آیا ہے۔ وَإِن كَانَ طَائِفَةٌ مِّنكُمْ آمَنُوا بِالَّذِي أُرسِلْتُ بِهِ وَطَائِفَةٌ لَمْ يُؤْمِنُوا، اور بے شک تم میں سے ایک گروہ اس پر ایمان لایا جس کے ساتھ میں بھیجا گیا ہوں، اور ایک گروہ نے انکار کر دیا۔ تو سامعین کرام، آیت صدر 19/18 میں حضرت مریم نے حضرت زکریا کی دی ہوئی تعلیم و تربیت کی تعریف کی، جو حضرت زکریا کے کامل اتقاء کا ثبوت تھا۔ حضرت مریم نے آپ کے اتقاء یعنی متقی ہونے کا اقرار کیا، اور انی اعوذ بالرحمن کے الفاظ میں ہونے والے مذکورہ شوہر کے ساتھ شادی کی رضامندی کا اظہار فرمایا۔ اس پر ساتھ ہی حضرت زکریا نے فرمایا کہ منگنی کی اس نسبت کا فیصلہ میرا نہیں بلکہ اللہ تعالیٰ کا ہے۔ میں اس سلسلے میں بھی اللہ تعالیٰ کا رسول ہوں، اور ساتھ ہی بیٹے کی خوشخبری بھی دے دی۔ اس عنوان کو اللہ تعالیٰ نے سورہ مریم اور سورہ آل عمران میں دونوں میں ان الفاظ میں فرمایا ہے، اور ان دونوں آیات کریمات کے الفاظ بالمقابل بتائے جاتے ہیں، یعنی اس کا کمپیریزن کر کے متقابل جو ہے وہ آپ کے سامنے میں پیش کرتا ہوں۔ سورہ مریم میں اللہ تعالیٰ نے 19/19 میں فرمایا ہے، قَالَ أَنَّمَا أَنَا رَسُولُ رَبِّكِ لِأَهَبَ لَكِ غُلَامًا زَكِيًّا۔ سورہ مریم میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہے اس کا مفہوم، زکریا نے کہا سوائے اس کے اور کوئی بات نہیں کہ اس مخصوص پیغام میں بھی میں اللہ کا رسول ہوں، اللہ کا بھیجا ہوا آیا ہوں تاکہ تجھے ایک پاکیزہ بیٹے کی خوشخبری دے دوں۔ سورہ آل عمران 3/45 میں فرمایا ہے، ان اللہ یبشرک بکلمۃ منہ اسمہ المسیح عیسیٰ ابن مریم۔ میں اس کو پھر پڑھتا ہوں، ان اللہ یبشرک بکلمۃ منہ اسمہ المسیح عیسیٰ ابن مریم۔ مفہوم، ملائکہ نے اللہ کا پیغام دیتے ہوئے حضرت زکریا کی معرفت کہا، بلا شبہ اللہ تعالیٰ تجھے اپنی طرف سے کلام پانے والے بیٹے کی خوشخبری دیتا ہے جس کا نام مسیح عیسیٰ بن مریم ہوگا۔ سامعین کرام، غور کیجئے گا کہ اس کمپیریزن، اس متقابل آیات کریمات میں آنا رسول ربے کے الفاظ میں حضرت زکریا رسول کے مظہر تکلم کے ساتھ حضرت مریم کو پاکیزہ بیٹے کی خوشخبری دی گئی ہے، اور سورہ آل عمران میں حضرت زکریا کا تکلم محذوف ہے، جس کے واضح دلیل پیچھے گزر چکی ہے کہ اللہ تعالیٰ اپنا پیغام اپنے ملائکہ کے ذریعے اپنے نبی رسول ہی کی طرف نازل کرتا تھا، کسی غیر نبی کی طرف پیغام بھی اپنے نبی رسول ہی کے ذریعے بھیجتا تھا۔ حضرت مریم چونکہ نبیہ نہیں تھی، اس لیے ان کے نام جو منگنی کا پیغام بھیجا گیا تھا ملائکہ کے ذریعے حضرت زکریا رسول ہی طرف بھیجا گیا تھا۔
ले आहाबा लाके गुलामन ज़किया का माना मरवजा तराजम में ये लिखा है ताकि मैं तुझे पकीज़ा बेटा दूं। ये माना अज़र कुरान करीम गलत है क्योंकि तसरीफ़ आयात के ज़रिए इसकी मुतकाबल आयत जो है 3/45 में साफ अरशाद हुआ है कि अल्लाह ताला तुझे अपनी तरफ से कलाम पाने वाले मसीह ईसा इब्ने मरियम की खुशखबरी देता है। इसलिए ले आहाबा लाके गुलामन ज़किया में लफ्ज़ बशारतन महजूफ है और तकदीर कलाम ये है कि ले आहाबा लाके बशारता गुलामिन ज़किया। नंबर 2, कालिमतिन मिन्हो का माना है अल्लाह की तरफ से कलाम पाने वाला। यहाँ कालिमतिन इसम बमानी इसम फ़ाइल है और इससे अगले अल्फाज में साफ लिखा है कि उसका नाम मसीह ईसा बिन मरियम होगा। इस खुशखबरी पर हज़रत मरियम ने इस ख़तरा के पेश नज़र कि मैं मंजूरा हूँ, मंजूरा की शादी मुआशरा में मना है, मुआशरा के लोग इस मंगनी को निकाह तक किस तरह पहुँचने देंगे, इसमें बेअंदाज़ा रुकावटें खड़ी करेंगे। इन रुकावटों का जिक्र हम इंशाअल्लाह अगले दर्स में करेंगे। आज के दर्स में इतना ही। वमा अलैना इल्लल बलाग फी अमानिल्लाह। अल्लाह हाफ़िज़। ख़ातिन हज़रात, इसी के साथ आज की कुरान की नशिस्त और 12वां दर्स अपने इख्तिताम को पहुँचा। 13वें दर्स के साथ आपकी खिदमत में जल्दी हाजिर होंगे। इजाज़त दीजिए। पाकिस्तान जिंदाबाद।